बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, मैं आपको अक्सर याद दिलाता रहता हूं कि ये जो पूरा कॉन्सेप्ट बना था जमहूरियत का, कौमी असम्बली का, इसके पीछे एक नारा होता था, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, कि जब तक हमारे नुमाइंदे ये नहीं देखेंगे कि रियासत अपने खर्चे कैसे कर रही है, उस वक्त तक हम टैक्स नहीं देंगे। इसीलिए बजट यहां पे पेश होता है। लेकिन बजट के इस्तेमाल को देखने वाली जो अथॉरिटी कौमी असम्बली के पास होती है वो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, PAC। ठीक, खुशनसीब हैं हम कि आजकल अपोजिशन के बहुत जय्यद, बड़े वोकल, बड़े तकड़े रहनुमा जनाब चौधरी निसार अली साहब, जो कि एक नई रिवायत है और एक अच्छी रिवायत है, उसके चेयरमैन हैं। इस कमेटी में मेरे भाई असफंदियार वली साहब भी हैं, ख्वाजा आसिफ साहब भी हैं, आफ्ताब शहबान मीरानी साहब भी हैं, फरियाल तालपुर साहिबा भी हैं। इतने तकड़े लोग यहाँ पे जमा हैं और 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है इस असेंबली को बने हुए, इस PAC को बने हुए। अभी तक मुझे हसरत ही रही कि मुझे कोई एक बड़ा मेजर किस्म का स्कैंडल कि आखिर क्या होता रहा गुज़श्ता 8-10 सालों में, जब ये कमेटी नहीं थी, असली और वड्डी जमहूरियत नहीं थी जैसे आजकल दावे किए जा रहे हैं। आज इसको डिस्कस करते हैं कि क्या चीज़ माने आ रही है, क्यों PAC अपना काम नहीं कर पा रहे। आप एक चीज़ यहाँ पे थोड़ी सी ज्यादती कर जाते हैं। हमारे जो नुमाइंदे हैं उनके पास ना कोई तोपे हैं, और ख़ास करके पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की बात करें, ना उनके पास कोई फोर्स है, ना कोई उनके पास जस्टिस साहब के पास कौन सी फोर्स है, कौन से टैंक हैं, कौन से मिसाइल हैं। वहाँ आर्टिकल 190 है, सुओ मोटो है, यहाँ कौमी असेंबली है, ना जेल है। वहां पर तो आप करें, आप देखें, आपके बाकायदा खंग के दिखाएं, सीधा अहमद रियाज शेख हो, सीधा डयाला। इधर ऐसी बात नहीं है, एक मॉरल अथॉरिटी है। आप ठीक है, थोड़े से रूल्स में कोई सख्ती भी होगी, कोई प्रोटेक्शन ऑर्डर भी जारी कर सकते हैं, किसी को ला भी सकते हैं, समन भी कर सकते हैं, ये सारी चीजें। लेकिन नुसरत साहब, थोड़ा सा टाइम देना चाहिए अपने नुमाइंदों को। हम तो सुबह से लेकर यार 2 साल गुजर गए और क्या टाइम पीछे पड़े रहते हैं। दूसरा बात ये है कि मुझे ये बताया, आपने नुमाइंदों को कहां बख्शा? आपने मुझे ये बताया। हम तो नहीं बख्शते ना, लेकिन तुम उनका डिफेंस ना करो, उनके वकील ना बनो। उनके अपने डिफेंस के लिए माशाल्लाह बड़े वोकल, बड़े तकड़े हमारे साथ बड़े सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, जनाब रियाज पीरजादा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब, मिन्हाज साहब। वालेकुम सलाम जनाब। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है आप बहुत कम TV प्रोग्रामों में जाते हैं, आपकी मोहब्बत, आपकी शफकत, आप तशरीफ लाए। सबसे पहले तो मैं गिला करूंगा, आज सर आपने कौमी असेंबली में तकरीर की और कहा कि 2.5 लाख रुपए लेने वाले एंकर जो हैं हमारे बारे में बातें करते हैं। खुदा की कसम से सर, ये तो बड़ी बेइज्जती है। ये तो ऐसे ही है जैसे औरत की उम्र बढ़ा दी जाए, मर्द की तनख्वाह कम कर दी जाए। मुश्ताक बहुत अपसेट है उसके बाद। नहीं, ये आप सोच सकते हैं कि आपके बारे में कोई कहेगा। ये ऐसी बातें उनके लिए होती हैं जो खुद समझ रहे होते हैं, आपके बारे में कौन कह नहीं तो क्या आपका इशू आज, क्या आप क्यों नाराज थे हमारे जैसे, हमारी बरादरी के लोगों से? नहीं, मैं देखता हूं कि अक्सर MNA साहबान को जब बुला के एंकर जो है ना उनके साथ लड़ रहे होते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। और उनको पता है कि MNA की अपनी लिमिटेशंस हैं। हम पाकिस्तान की इस सियासत में MNAs का इतना किरदार नहीं होता इन डिक्टेटरशिप्स की वजह से, और फिर जो लीडरशिप्स आती हैं हमारी, वो फिर डिक्टेटरशिप्स को फॉलो करती हैं। तो वो MNAs के बैठे हुए वहाँ पे शरीफा बेचारे MNA वहाँ पे ऐसे होते हैं जैसे वो कटहरे में खड़े। ऐसी बात नहीं है। देखिए हमारे नुमाइंदे लोग होते हैं जो माशाल्लाह होते हैं। अच्छा नहीं, चले खैर, ये तो सारे एक दूसरा कजिया हुआ। आपका हक है, आपका पूरा राइट है, आप हमारे नुमाइंदे हैं और कौमी असेंबली फोरम है। लेकिन मैं सर आपसे ये जिसारत कर सकता हूँ पूछने की कि आप जैसा वोकल मेंबर है PAC का, चेयरमैन है उसके चौधरी निसार अली, कोई एक केस बता सकते हैं जिसके बारे में मैं फख्र महसूस करूं और मुझे यकीन आए कि अगर सियासतदान चलें जी करप्ट हैं या जो कुछ भी हैं, लेकिन इस इमाम में सब नंगे हैं और भी हुक्मरान तबकात हैं, कोई 1-2 केस आप बता सकते हैं मुझे? जी, ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जैसे आप समझते हैं कि ये एक ऐसी कमेटी है जिसमें हिसाब को देखना होता है कि आया पैसा खर्च हुआ है सही या नहीं, रूल्स के मुताबिक या नहीं।
لیکن یہ جتنی آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ اس وقت پاکستان کے اندر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ایک ایسی بیماری کی تشخیص کر رہی ہے جو جسم کا حصہ بن چکی ہے. کرپشن اب پاکستان کی نسوں میں ہے، ہمارے معاشرے میں گھس گئی ہے، ہمارے افسران میں، ہمارے تمام طبقات میں اس وقت موجود ہے. نام لینا مناسب نہیں ہے، لیکن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے آنے سے کم از کم یہ ہو رہا ہے کہ جیسے ایک جسم کو جب شوگر سے ہو اور اس میں زخم ہو جائے تو وہ اس کا زخم کا جب آپ علاج کرتے ہیں تو بڑا احتیاط اور محتاط رہنا پڑتا ہے، ورنہ وہ زخم اور بڑھتا جاتا ہے. تو ہم اس وقت ایسا عمل نہیں کرنا چاہتے. اتنے ایڈونچرس اگر ہو کہ ہم جائیں تو آپ دیکھیں کہ امپلیمنٹ کرنے والے لوگ کون ہیں. وہ بھی تو وہی ہیں جو جرائم کر کے بیٹھے ہوتے ہیں اور پردہ دے رہے ہوتے ہیں. اچھا پیرزادہ صاحب، جب اسی کے اوپر اگر جب فوج آتی ہے، جب ڈکٹیٹرز آتے ہیں تو وہ تو پالیٹیشین کو معاف نہیں کرتے. وہ تو ہمارے نمائندوں کو کہتے ہیں کہ یہ جی دنیا بھر کی ساری کرپشن یہ کر کے گئے، پھر وہ کوئی پھانسی پہ چڑھ جاتا ہے، کوئی کسی کو ہتھکڑی لگ جاتی ہے، کوئی کسی کے اوپر کوئی کیس بن جاتا ہے. لیکن جب ٹرانزیکشن ہوتی ہے، پھر ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے ڈکٹیٹرشپ سے ڈیموکریسی کی طرف، تو پھر ہمارے جو نمائندے ہیں، ہم آپ پہ برس نہیں رہے لیکن پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم کوئی مہم جوئی نہ کریں. کیوں نہ کریں؟ لوگوں نے آپ کو ووٹ دے کر بھیجا ہے، ایک اعتماد ہے آپ کے پیچھے، پوری قوم کا پشت ہے، ان کا ہاتھ ہے آپ کی پشت پہ، تو آپ احتساب کیوں نہ کریں ان کے؟ یہ دیکھیں اس وقت عمل کرانا بڑا مشکل ہوتا ہے. دیکھیں سپریم کورٹ کے آرڈرز جو ہیں وہ بھی اس وقت فلاؤٹ ہو رہے ہیں. یہ ایک ایسا مافیا ہے، اس کے پیچھے ایسی قوتیں ہیں جو غیر ملکی ایجنڈا کو پش کرتی ہیں. اس وقت آپ اگر کسی انٹیلیجنس ایجنسی، خاص طور پہ جیسے ISI ہے جو ملک کی سرحدوں کی بھی حفاظت اور ملک کے اندر بھی دیکھتی ہے، ان سے اگر آپ لسٹ مانگیں کہ اس وقت اسلام آباد میں کتنے غیر ملکی ایجنٹ جو ہیں وہ کتنی کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، وہ ان کے بس سے بھی باہر ہے کہ ان کو ہاتھ ڈالیں. تو یہ ایک ایسا مسئلہ بن چکا ہے کہ ہم دیہاتوں سے آنے والے جو نمائندے عوام کے آتے ہیں، ہمارے اندر بڑا جذبہ ہوتا ہے کیونکہ ہم غریبوں کی پریشانیوں کو دیکھنے والے لوگ ہیں. ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو غریبوں کے اندر بیٹھتے ہیں، ان کے مسائل کو سنتے ہیں. ہمیں اندازہ ہے، لیکن ہمارے پاس وہ پاور نہیں ہے کہ جو غیر ملکی اس وقت پیسہ جو دے رہا ہے امریکہ اور سعودی عربیہ اور یہ ملک کے اندر جو ایک فطور پھیلا ہوا ہے، مختلف ایجنڈا چل رہے ہیں، آپ کو یہ نہیں معلوم کہ کون سا افسر کس ایجنڈے پہ ہے، کس پہ کام کر رہا ہے. تو اس لیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ممبران جس طرح آپ نام لے رہے تھے، یہ سب سمجھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. پیرزادہ صاحب میں ایک کیس میں آپ کو بتاتا ہوں. نصرت جاوید صاحب نے کہا کہ اس میں جمراو کینالز کا 176 ملین روپیہ جو تھا وہ کھا گئے. اس کے اوپر ریکارڈ بھی نہیں دیتے تھے. آپ ایسا دیکھیں کہ جب یہ MOU سائن ہوتے ہیں تو سائن کوئی کرتا ہے، پیسہ کہیں جاتا ہے اور پھر یہ مختلف ٹرانزیکشن سے ایسی جگہ پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں پہ پھر وہ حساب دینے کو تیار نہیں ہوتے. تو یہ پیسہ سیڈا کے پاس گیا تھرو واپڈا نے MOU سائن کیا، پیسہ گیا سندھ گورنمنٹ کو، ہوم ڈپارٹمنٹ نے سیڈا بنائی، سیڈا میں چلا گیا. وہ میرے پاس انکوائری آئی، اس میں حساب دینے کو تیار نہیں تھے. اس میں کچھ افسران جو تھے وہ GHQ سے آئے ہوئے تھے. ہم نے ان سب کو لائن حاضر کر دیا. میں نے کہا کہ کوئی اس وقت افسر جو اس انکوائری میں ملوث ہے وہ OSD کے طور پہ رہیں گے، کوئی سی چارج پہ نہیں رہیں گے اور یہ پیسہ ریکور ہوگا. بالکل. ریاض پیرزادہ صاحب وقفے کے، کیونکہ ہم اس وقت کمرشل بریک کے بعد ریاض پیرزادہ صاحب سے بھی بات جاری رکھیں گے. اس کے ساتھ ہمیں جوائن کریں گے رؤف خلاصہ، سینئر جرنلسٹ ہیں. ان کی بھی سٹوریز ہیں، وہ بھی PAC کے بارے میں اور اس کی رپورٹنگ کو کرتے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ہائی پروفائل سٹوریز، سو موٹو ایکشنز بھی ہوئے ہیں. ان سے بھی بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.